से मोहब्बत की जाती है। हसीन ना भी हो तो लोग कहते हैं यार स्पेशल, वाह कमाल है, लोगों से अलग है, ये हटके है, इज वर्सटाइल। ठीक है जनाब, चलें। अगर स्पेशल से मोहब्बत करनी है, मैं बताता हूं अल्लाह ने अपने हबीब को कैसा बाकमाल बनाया है। अरे कमाल तो कंप्लीट ही जब होता है जब नबी पाक के कदमों का बोसा देता है। आपको बहुत सारे लोग मिलेंगे, कोई कहेगा इसकी सिटी पर, इस कंट्री पर, जनाब ये सुपर पावर मुल्क का बड़ा है कि दुनिया के कई मुल्कों पर इसका कंट्रोल है। मैं तो उस स्पेशल की बात करने आया हूं जो जमीन पर खड़े होकर इशारा फरमाए तो चांद दो टुकड़े हो जाता है, जो दुआ फरमाए तो सूरज पलट आता है। अल्लाह अकबर। ये तो मेरे आका का जोबन का वक्त था ना। सुनो मेरे आका के बचपन का आलम क्या है। हजरत अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु मेरे आका के चचा है। ये बात नहीं मान रहा, कहते हुजूर मुझे इस्लाम की एक खामोश दावत जो है ना आपके बचपन में मिल गई थी। आपके कमालात मैंने बचपन में भी देखे हैं। हुजूर आप झूले में थे, मैंने देखा कि आप अपने झूले के अंदर हैं और आप जिस तरफ इशारा करते थे ना चांद उस तरफ चलता रहता था। अल्लाह अकबर। अब जरा बड़ी खूबसूरत बात अर्ज करने जा रहा हूं। मैं और आप भी कभी किसी बुजुर्ग हस्ती से मिलते हैं, हमारी फैमिली के कुछ बड़े हमें मिल जाते हैं, वो कहते हैं यार तुम बचपन में ये करते थे। हम भी सर झुकाकर कहते हैं करते होंगे भाई, सबके सामने तो पोल ना खोलो, याद थोड़ी होता है 2-3 साल में क्या क्या किया था हमने। वो जब कह रहे होते हैं हम सुन रहे होते हैं। करना भी नहीं चाहिए बुजुर्गों को, अगर कोई गड़बड़ की है तो बताया ना करो सबके सामने भाई, ठीक अच्छी बात हो तो बता दिया करो। मेरा लोग कभी कभी ऐसी बात भी कह जाते हैं कि सर शर्म से झुक जाता है। अच्छा डिनाई भी नहीं कर सकते, याद ही नहीं है 2-3 साल की उम्र में क्या किया था। मगर मेरे आका की शान देखें सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। हजरत अब्बास कहते हुजूर आप झूले में थे और मैंने देखा जिधर उंगली करते थे उसी तरफ चांद जाता था आपके इशारे पर। नबी पाक ने डिनायल नहीं किया। आका फरमाते हाँ मेरे चचा, चांद मुझसे बातें करता था, मैं चांद से बातें करता था। मुझे चांद रोने पर बहलाता था और मैं चांद के रब की बारगाह में तस्बीह की आवाज भी सुनता था। अरे समात मुस्तफा का झूले में आलम यह है कि चांद की गुफ्तगू को भी समझ लें, इशारा फरमाए तो चांद उस तरफ चला जाए। मेरे आला हजरत लिखते हैं चांद झुक जाता जिधर, उंगली उठाने महद में क्या ही चलता था, इशारों पर खिलौना नूर का। अरे अगर किसी स्पेशल से ही प्यार करना है तो मैं नबी पाक की किस किस स्पेशलिटी की बात करूं। अल्लाह अकबर। नबी पाक जानवरों की बोलियां जानते, जानवर अपनी फरियादें आके नबी पाक की बारगाह में अर्ज करते, दरख्त मेरे आका को सलाम करने आते। मौला अली फरमाते मैं उन पत्थरों को भी जानता हूं कि जब हम उन पत्थरों के आगे से गुजरते तो पत्थरों से नबी पाक के लिए सलाम की आवाज आती, अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने ऐसे कमालात से नवाजा। जमीन पर बहुत सारे लोगों का कंट्रोल रहा, मगर अल्लाह ने आसमानों पर कंट्रोल कैसा दिया। एक वक्त बुखारी शरीफ की हदीस का मजमून है, जुम्मे का दिन है, नबी पाक मिंबर पर बैठे हैं और मेरे आका खुतबा दे रहे कि एक साहबी खड़े हो गए, कहते हुजूर हमारे खेत खलियान सूख गए, प्यासे हुजूर बारिश नहीं हो रही, आप करम कीजिए, बारिश चाहिए। साहबा का अकीदा देखो, बारिश भी चाहिए तो नबी पाक के दर पर आ रहे हैं, अर्ज करते हैं हुजूर बारिश दरकार है। नबी पाक ने फरमाया हाथ उठाए। सुनो हदीस के अल्फाज हैं, उस वक्त एक भी बादल नहीं था आसमान पर, क्लीन स्काई। रिवायत के अल्फाज हैं आका ने हाथ उठाए, पहाड़ों की तरह बादल आने लगे। अभी नबी पाक अलैहिस्सलाम मिंबर से नहीं उतरे, मूसलाधार बारिश शुरू हुई। इतनी बारिश हुई कि आका की मुबारक गाड़ी से भी बारिश की कतरे टपकने लगे। ये हदीस के अल्फाज है। अच्छा वो साहबी रसूल दुआ करवा कर तो चले गए, उनको पता नहीं था होना क्या है। जुम्मा बारिश, हफ्ता बारिश, इतवार बारिश, पीर बारिश, नॉन स्टॉप। अगला जुम्मा आ गया, हदीस के अल्फाज वही साहबी जो दूसरे खड़े हो गए, हुजूर करम करें बारिश रुकवाएं। अल्लाह अकबर। बारिश चाहिए तो भी आका के दर पर रुकवानी। मैं बुखारी शरीफ की हदीस सुना रहा हूं, रुकवानी तो भी नबी पाक के दर पर। साहबा उस वक्त से जानते थे बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर जो वहां से हो, यहीं आके हो जो यहां नहीं, वो वहां नहीं। अल्लाह अकबर। अब अथॉरिटी देखो, स्पेशल अच्छा लगता है ना। सुनो नबी पाक ने ये दुआ नहीं की कि या अल्लाह बारिश रुक जाए, नहीं। आका अलैहिस्सलाम ने हाथ उठाया। हदीस के अल्फाज हैं, आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल्लाहुम्मा हवालैना वला अलैना, ए अल्लाह हमारे अतराफ में बरसे, हम पर ना बरसे। हदीस के अल्फाज हैं आका जिस तरफ उंगली उठाते गए बादल कटता गया, बादल दूर होता गया, मदीना प्याले की मानिंद हो गया। मदीने के ऊपर बारिश ना हो रही थी, अतराफ में बारिश हो रही थी। जो मदीना मुनव्वरा के बाहर से आता कहता बाहर तो बड़ी बारिश हो रही है, मदीने में नहीं हो रही। नबी पाक ने जिधर चाहा उधर बारिश हुई, जिधर चाहा उधर बारिश रुकवा दी। सारी रात
بیان کرتا جاؤں, ایسے ایسے معجزات ہیں کہ ہمارے پاس الفاظ ختم ہو جائیں گے. پیارے آقا کے معجزات کا ہم بیان کیا کریں. میرے آقا, اللہ نے آپ کو ایسے اختیارات دیے, تو اے میرے ینگسٹرز, میرے بچوں, یاد رکھو, اگر کسی اسپیشل سے, کسی با کمال سے محبت کرنی ہے تو اللہ نے اپنے حبیب جیسا با کمال دنیا میں کسی کو نہیں بنایا. اعلیٰ حضرت لکھتے ہیں, وہ خدا نے ہے مرتبہ تجھ کو دیا, نہ کسی کو ملے نہ کسی کو ملا, کہ کلام مجید نے کھائی شہا, تیرے شہروں کلاموں بقا کی قسم, اللہ نے ایسا دنیا میں کوئی نہیں بنایا. اگر محبت کرنی ہے تو ان کے سوا کون ہے جن سے محبت کی جائے. تو اے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں, اگر یہ دشمنان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم معاذ اللہ نبی پاک کے غلاموں کے دلوں سے عشق رسول نکالنے کی کوشش کر رہے ہیں, ہماری محبت رسول پر اٹیک کر رہے ہیں, تو آؤ اس کا جواب یہ ہے کہ ہم انہانس کریں, ہم پیارے آقا سے محبت کے درس کو اور بڑھائیں, اپنی نسلوں کو بتائیں, اپنے گھر پہ ایسی محافل منعقد کریں. طریقے کیا ہیں دیکھیں نا, میں نے بیان کے شروع میں کہا تھا, جس چیز کی ڈیفیشنسی ہوتی ہے ہم اس کی ایفیشنسی بڑھاتے ہیں, جو ہمارے باڈی میں چیزیں کم ہو جاتی ہیں ہم اس کی ٹیبلٹ لیتے ہیں. تو اگر یہ پلان ہے کہ جناب ان کے دل سے عشق رسول نکالو, تو اب ہم یہ دیکھیں کہ کن چیزوں سے بڑھ سکتا ہے, ہم وہ کام کرنا شروع کر دیں, اپنے بچوں کے سامنے وہ کام کریں. تو آئیے محبت رسول بڑھانے کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے, اور ایک بات ہمیشہ لاجیکلی یاد رکھیں, محبت اطاعت کے بغیر کمپلیٹ نہیں. یہ پاسبل ہی نہیں ہے کہ آپ کسی سے محبت بھی کریں اور اس کی بات بھی نہ مانیں, ایسا نہیں ہو سکتا. یا تو پھر آپ محبت نہیں کرتے, صرف آپ زبانی کہتے ہیں. میں ہو نہیں سکتا کہ کسی سے پیار بھی کروں اور اس کی بات بھی نہ مانوں, اس کو ناراض کروں. جس سے محبت ہوگی بندہ اس کی ہر بات مانتا. دنیا میں بھی ہوتا ہے یار, آپ کے لیے جانا کیوں, آپ بہت اچھے تھے. جب آپ دنیا میں کسی سے محبت کرتے ہیں اور اس کی ہر بات مانتے ہیں, تو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا تقاضا یہی ہے کہ پیارے آقا کے فٹ اسٹیپ کو فالو کیا جائے, نبی پاک کے طریقہ کار پر عمل کیا جائے, سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل کیا جائے, درود پاک کی کثرت کی جائے, اپنے لائف سٹائل میں وہ تبدیلی لائی جائے کہ میرا کردار بتائے کہ میں کس سے محبت کرتا ہوں, میری باتیں بتائیں میں کس کا غلام ہوں, میرا ہیئر سٹائل, میرا کپڑے, میرا انداز زندگی بتائے میں کس کا غلام ہوں, میرا کھانا بتائے میں کس کا غلام ہوں, میرا کاروبار بتائے میں کس کا امتی ہوں. مگر آج حال یہ ہے کہ نعرہ سب کی زبان پر ہے, غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے, مگر جناب نہ اس کی زندگی کا اسٹائل بتاتا ہے کہ یہ غلام رسول ہے, نہ اس کے بزنس کا اسٹائل بتاتا ہے کہ نبی پاک کا سچا عاشق ہے. بتانا کیوں پڑتا ہے؟ کچھ لوگ ایسے بھی, ہم تو ملتے ہیں ساری دنیا میں لوگوں سے, یقین کریں, بلیو کریں, پہلے یورپ میں ہوتا تھا, پاکستان میں ہونے لگ گیا کہ نوجوان آ کر قریب آتا ہے نا, تو بندہ سوچتا ہے یہ مسلمان ہے کہ نہیں ہے, سلام کروں کہ نہیں کروں, پھر وہ کہتے ہیں میرا نام محمد خالد ہے, اچھا السلام, کیونکہ نہ چہرہ نہ لباس نہ اسٹائل, ایسا حلیہ بنا کے ایسے انداز سے لوگ گھوم رہے ہیں کہ پتہ ہی نہیں چل رہا یہ کس کی امتی ہے. ارے ہونا یہ چاہیے, عشق رسول کا تقاضا کیا ہے, فنا اتنا تو ہو جاؤں میں تیری ذات عالی میں, جو مجھ کو دیکھ لے اس کو تیرا دیدار. ان کو لگے کہ جب امتی ایسا ہے تو اس کے آقا کیسے ہوں گے, اتنا سچا, اتنا ایماندار ہے, جھوٹ بولنے والا, دھوکہ دینے والا, ملاوٹ کرنے والا, شراب پینے والا, بدکاری کرنے والا, حرام دیکھنے والا, حرام کمانے والا بھی کیا نبی پاک کا سچا غلام ہوگا؟ عشق رسول کا تقاضا یہ ہے کہ میں نبی پاک کا اگر غلام ہوں تو ان کی تعلیمات پر عمل کرنے والا ہوں, میری زندگی میں یہ چیز آنا چاہیے, عشق رسول میرے ایک ایک روئے سے چھلکنا چاہیے. اور پلیز اپنی آنے والی نسلوں کو بھی ہم نے یہ درس دینا ہے کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام پر ہمارا سب کچھ قربان. آخری بات, عشق رسول نعت پاک مصطفیٰ سن کر بھی بڑھتا ہے. آپ نعت خوانی کیا کریں, نعت سنا کریں, اور یہ تو محفل میں تو بہت اچھی بات ہے, لیکن اکیلے بھی سنا کریں. یقین کریں, دل میں ہو یاد تیری گوش ہے تنہائی, کبھی اکیلے میں روئے نبی پاک کی یاد میں. یہ اللہ عشق رسول میں عطا فرمائے کہ میں اکیلے میں, ہمیں کبھی کبھی ہوتا ہے کہ دنیا میں کسی کو محبت ہو جاتی ہے, اطلاعیں ملتی ہیں, رات نہیں سوتا, روتا رہتا ہے اس کی یاد میں. ارے اللہ کے بندوں, اس محبت کو چھوڑو, اس کی یاد, اس بے قراری کو دل میں پیدا کر لو. دنیا کے عشق کی نا آگ لگاتا ہے. اعلیٰ حضرت کیا کمال کی بات ہے, یہ دنیا کے عشق کو چھوڑے, وہ عشق کی آگ لگا لو کہ یہ آگ جہنم کی آگ سے بچا لے. اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھٹے سستے, جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے. اللہ کرے وہ آگ لگ جائے دل میں, میرے دل کو درد الفت وہ سکون دے الہی, میری بے قراریوں کو نہ کبھی قرار آئے. اللہ ایسا عشق رسول عطا کرے کہ جب سرکار کا نام لو تو آنکھوں میں آنسو آ جائیں. ان کے دیدار کو آج ہم نے حضرت ام معبد کے الفاظ سنے نا, آج رات سوتے وقت کوشش کرنا. جلوے آج بھی عام ہے, یہ بتا دوں,
बावजूद सोना, दुरूद पढ़ते पढ़ते सोना और ये अर्ज करना कि या अल्लाह करम कर दे, उम्मती तो मैं भी हूँ, गुनाहगार हूँ, देखा नहीं अपने आका को, तारीफ बड़ी सुनी है, उसके बड़े चर्चे सुने हैं। ऐ अल्लाह, ऐ काश कभी ऐसा भी हो ख्वाब में मेरे हो जिसकी गुलामी में वो आका नजर आए। अरे आप मोहब्बत रसूल दिल में पैदा करो, दीदार मुस्तफा नसीब होगा। नबी ये पाक आज भी तुम पर निगाह रहमत फरमाएंगे। बस सच्चे गुलाम बनकर रहना, दुनिया के चक्कर में अपने आका को नाराज मत कर देना, क्योंकि शफाअत उन्हीं से लेनी है, दामन उन्हीं का थामना है। और यकीन माने मेरी माएं, मेरी बहनें, मैं आपको एक मशवरा देना चाहता हूँ, अगर आप अपने अंदर, अपनी फैमिली के अंदर इश्क़ रसूल को बढ़ाना चाहते हैं, ये बदबख्त बर्बाद होंगे जो नबी पाक की शानों में गुस्ताखी कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह उनका बेड़ा गर्क ही होना है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं, अल्लाह अपनी कुदरत का नजारा दिखा और उन्हें नेस्तो नाबूद फरमा दे। मगर हमने अपने अंदर और अपनी नस्लों के अंदर इश्क़ रसूल को मजबूत करना है। दावत इस्लामी का मदनी माहौल आपके सामने है, जो अल्हम्दुलिल्लाह आज भी इश्क़ रसूल के जाम भर भर कर पिलाता है। सच्चा आशिक रसूल बनना है तो अपने आप को, अपनी फैमिली को इस मदनी माहौल से वाबस्ता कर दें। अल्लाह मुझे भी नबी पाक का सच्चा आशिक बनाए, मेरी नस्लों में से भी कभी कोई गुस्ताख पैदा ना हो। आप भी कहिए आमीन। अल्लाह हमारी नस्लों में से हमेशा सरकार की आशिक पैदा फरमाए। आज से 30 साल पहले मेरे मुर्शिद ने ये शेर लिखा था और ये सोच दी थी कि मेरी आने वाली नस्लें तेरे इश्क ही में मचले, उन्हें नेक तुम बनाना मदनी मदीने वाले। अल्लाह ये दुआ हम सब के हक में कबूल फरमाए और हमें सच्चा आशिक रसूल बनाए। आमीन बिजाहिन नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम।